अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं GNN। मैं हूं मैं हूं हफ्सा आसिफ। हेडलाइंस आपने जानी। आगाज में आपको बताएं, जजेस के तकर्रुर तबादले नामंजूर। इस्लामाबाद की वकला तंजीमों ने जजों का तबादला मुस्तरद कर दिया। 3 जजेस की इस्लामाबाद हाई कोर्ट मुंतकली का नोटिफिकेशन वापस लेने का मुतालबा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट और डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन का कल हड़ताल का ऐलान। कोई वकील इस्लामाबाद की अदालत में पेश नहीं होगा। चेयरमैन इस्लामाबाद बार काउंसिल अलीम अब्बासी ने कहा, ये तबादले अदलिया में तकसीम और बदनीयती पर मबनी हैं। मजीद ये भी कहा कि इस अमल की भरपूर मुखालफत करते रहेंगे। 10 तारीख को 8 जजेस की तैनाती के लिए इजलास भी बदनीयती है। अदलिया में मजीद तकसीम होगी। 10 फरवरी का इजलास मुलतवी किया जाए। 26वीं तरमीम के बारे में लिखा जाएगा कि यह इत्तेफाक राय से मंजूर हुई। हुकूमत और अपोजिशन जमातों की भी मजम्मत करते हैं। PTI ने इस तरमीम के खिलाफ अब तक क्या किया है। कल G11 में मुल्क गिर कन्वेंशन का इनेकाद करेंगे। मुल्क भर के वकला से अपील है, हमारा साथ दें। कल इस्लामाबाद में मुकम्मल हड़ताल की जाएगी। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स में भी, हाई कोर्ट्स में भी और स्पेशल ट्रिब्यूनल्स में भी मुकम्मल हड़ताल का हम ऐलान करते हैं और लीगल सर्टेनिटी किसी भी केस में किसी अदालत में भी कल पेश नहीं होगी। और आज के इस मीटिंग में हमने ये फैसला किया कि जो 10 फरवरी को जुडिशल कमीशन का जो इजलास होने जा रहा है फॉर द अपॉइंटमेंट ऑफ द जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट, हम उस इजलास की भी मजम्मत करते हैं। हमारा ये मुतालबा है कि वो इजलास को फिल फोर पोस्टपोन किया जाए। हमें किसी सियासी जमात पे इतबार नहीं है। ये लड़ाई हम खुद लड़ेंगे। जो हमारी सहाफत की इंडिपेंडेंस है, आप उसको भी सलब कर रहे हैं, आप जुडिशरी को भी सलब कर रहे हैं, आप वकला को भी डिवाइड कर रहे हैं। खुदा का ऐसा ना करें, इस मुल्क को आगे जाने दें। सदर मुमलिकत ने 3 जजेस की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तबादले की मंजूरी दे दी। 3 ट्रांसफर होने वाले जजेस कल से केसेस की समाअत के लिए दस्तयाब होंगे। चीफ जस्टिस आमिर फारूक की हिदायत पर स्पेशल डिवीजन बेंच और लार्जर बेंच भी दस्तयाब होगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का आइंदा हफ्ते का नया जजेस ड्यूटी रोस्टर जारी कर दिया गया है। 3 फरवरी से 7 फरवरी तक 6 डिवीजन बेंचेस जबकि 13 सिंगल बेंचेस मौजूद होंगे। जस्टिस सरफराज डोगर का नाम बेंच नंबर 2 में शामिल। सिंगल बेंचेस की फहरिस्त में भी जस्टिस सरफराज डोगर का नाम दूसरे और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी का नंबर तीसरे पे है। सिंध हाई कोर्ट से आने वाले जस्टिस खादिम सोमरू 9वें और बलोचिस्तान हाई कोर्ट से आने वाले जस्टिस मोहम्मद आसिफ 11वें नंबर पर मौजूद हैं। सदर मुमलिकत ने आर्टिकल 200 की शिक 1 के तहत जजेस की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तबादले की मंजूरी दे दी। लाहौर हाई कोर्ट से जस्टिस सरदार मोहम्मद सरफराज डोगर, सिंध हाई कोर्ट से जस्टिस खादिम हुसैन सोमरो और बलोचिस्तान हाई कोर्ट से जस्टिस मोहम्मद आसिफ का तबादला इस्लामाबाद हाई कोर्ट किया गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जारी जजेस ड्यूटी रोस्टर के मुताबिक ट्रांसफर होने वाले जजेस कल से केसेस की समाअत के लिए दस्तयाब होंगे। आइंदा हफ्ते समाअत के लिए तमाम 13 जजेस दस्तयाब होंगे। 3 फरवरी से 7 फरवरी तक 6 डिवीजन बेंचेस जबकि 13 सिंगल बेंचेस मौजूद होंगे। पहला डिवीजन बेंच चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस इनाम अमीन मिनहास, दूसरा डिवीजन बेंच नए ट्रांसफर होने वाले जजेस जस्टिस सरफराज डोगर और जस्टिस खादिम हुसैन सोमरो पर मुश्तमिल होगा। तीसरा डिवीजन बेंच जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस सरदार एजाज इसहाक खान, चौथा डिवीजन बेंच जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब और जस्टिस समन रिफत इम्तियाज पर मुश्तमिल हो। हमने पाकिस्तान से पोलियो का मुकम्मल खात्मा करना है। वायरस के खात्मे के लिए हमसाया मुल्क अफगानिस्तान के साथ राबिते में है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का इंसदाद पोलियो मुहिम की तकरीब से खिताब। कहा, उम्मीद है कि बामी ताउन और सपोर्ट के जरिए अफगानिस्तान से भी पोलियो का खात्मा हो जाएगा। WHO और यूनिसेफ समेत तमाम शराकतदारों के मशकूर हैं। पोलियो वर्कर्स दूर दराज इलाकों में बच्चों को पोलियो कतरे पिलाकर कौमी जिम्मेदारी अदा करेंगे। गुज़श्ता साल मुल्क में पोलियो के तकरीबन 77 केसेस सामने आए। रवां साल पोलियो का सिर्फ 1 केस सामने आया है। वज़ीर-ए-आज़म ने रवां साल की पहली इंसदाद पोलियो मुहिम का कतरे पिलाकर आगाज़ कर दिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कल कोयटा का 1 रोज़ा दौरा करेंगे। एपेक्स कमेटी इजलास की सदारत करेंगे। सूबे के मजमूई अमन व अमान का जायजा लिया जाएगा। अल्लाह ताला के फज़ल व करम से 2025 की जो पोलियो की मुहिम है उसका आज आगाज कर रहे हैं। बदकिस्मती से पिछले साल पूरे मुल्क में पोलियो के तकरीबन 77 केसेस सामने आए। एंड नाउ आवर ब्रदरली कंट्री किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया हैज अगेन जॉइन हैंड्स अगेंस्ट पोलियो। अभी साल का आगाज हुआ है तो अभी तक 1 केस जनवरी में आया है। हमें हर कीमत पर इंशाअल्लाह पोलियो का पाकिस्तान से खात्मा करना है और हमसाया मुल्क, ब्रदर मुल्क अफगानिस्तान के साथ थ्रू आवर इंटरनेशनल पार्टनर्स एंड आवर ओन टीम्स हमारी कोऑर्डिनेशन है और उम्मीद की जानी चाहिए कि बामी तावन, बामी सपोर्ट के जरिए अफगानिस्तान में भी इसका खात्मा होगा और पाकिस्तान में भी होगा। एयरपोर्ट पर बैग टैग तब्दील करके बेगुनाह खानदान को फंसाने वाले इंटरनेशनल ड्रग गैंग के 9 मुल्जिमान गिरफ्तार। सऊदी अरब में गिरफ्तार बेगुनाह खानदान को रिहाई मिल गई।
ANF ٹیم کی کاوشوں سے خاندان کے 5 افراد واپس وطن آ گئے۔ متاثرہ فیملی کا کہنا ہے ہمارے بیگ کو تبدیل کیا گیا۔ دوسرے بیگ میں منشیات موجود تھیں۔ عمرہ کر کے ہوٹل پہنچے تو سعودی حکام آ گئے اور انہوں نے بتایا کہ آپ کا کوئی بیگ رہ گیا ہے۔ ہم نے بتایا کہ ہمارا کوئی بیگ ایسا نہیں جو ہمارے پاس نہ ہو۔ انہوں نے تفتیش کر کے کیس بنایا اور ہمیں قید کر دیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کہتے ہیں کہ سعودی حکومت کے شکر گزار ہیں، ان کے تعاون کے بغیر معصوم لوگوں کی رہائی ممکن نہ تھی۔ انہوں نے ANF کے ساتھ پورا تعاون کیا۔ لاہور کے علاقے مرغزار کالونی کے رہائشی 23 دسمبر کو لاہور ایئرپورٹ سے عمرہ ادائیگی کے لیے سعودی عرب روانہ ہوئے۔ کارگو عملے نے ان کے بیگ کو غلط ٹیگ لگا کر اس میں منشیات چھپا دیں۔ سعودی عرب پہنچنے پر اداروں نے تمام افراد کو حراست میں لے لیا اور بیگ سے برآمد 3 کلو سے زائد چرس بھی قبضے میں لے لی۔ حراست میں لیے گئے افراد کا کہنا تھا کہ حکومت پاکستان اور وزارت داخلہ کے مشکور ہیں، جن کی کاوش سے اللہ نے مہربانی کی۔ کپڑے بدل دیے اور سارے بیڑیاں لگا دیں، تو بس 15-16 دن ہم مطلب ایسے ہی گزارا کرتے رہے اندھیرے میں ہی، تو قیامت آ رہی تھی یہاں پہ۔ ہمارے بہت مشکل حالات تھے، بڑی مشکل سے ہم نے وہ ٹائم گزارا، وہ ہمیں پتہ ہے اور اللہ جانتا ہے۔ ہم سوچ رہے تھے کہ وہاں سے ہم نکل ہی نہیں سکتے۔ ANF حکام نے بتایا کہ عمرہ کے لیے جانے والے افراد کے بیگ میں منشیات ڈالی گئیں۔ چھان بین کے بعد کارگو کے 9 ملزمان پکڑے گئے۔ پورا گروہ تھا جس میں 9 افراد شامل تھے، جس میں سروسز سٹاف کے لوگ کچھ تھے اور کچھ لاہور کے اندر ایک پرائیویٹ ورک شاپ جہاں پہ ڈرگز سپلائی کی گئی تھی، اس پورے گروہ کو ہم نے اس 48 گھنٹے کے اندر گرفتار کیا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے رہائی پانے والے خاندان سے ملاقات کی اور میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ سعودی حکومتی اداروں کے ساتھ معاملے کو اٹھایا گیا، ورنہ بے گناہ افراد بری طرح پھنس چکے تھے۔ میں سعودی حکومت کا بہت شکر گزار ہوں، بیکاز ان کے تعاون کے بغیر یہ ممکن نہیں تھا، اور انہوں نے ANF کے ساتھ پورا تعاون کیا اور پوری ایویڈنس جو ان کی یہ شیئر کر رہے تھے اس کے اوپر انہوں نے ایکشن لیا، آلدو یہ بڑا مشکل کام تھا۔ سیکیورٹی اداروں کے مطابق ملزم وقاص نے راشد اکرم کو منشیات دیں، بیگ عبید نے ٹیگ لگا کر اسد کو دیا۔ تاہم ملزمان کے خلاف ANF نے مقدمہ درج کر لیا ہے۔ کیمرہ مین اقبال ملک کے ساتھ عدنان بھٹ، TGNN لاہور۔ 190 ملین پاؤنڈ کی چوری پر پورا ٹبر پکڑا گیا۔ دنیا میں سرخیاں لگیں کہ ایسا وزیر اعظم تھا جو گھڑیاں بیچ کر کھا گیا۔ انہوں نے توشہ خانہ سے چوری کی، ملک سے نحوست کا سایہ چھٹ چکا ہے۔ وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کا لاہور میں کارکنان سے خطاب، کہا کہ PTI اپنے دور میں صرف پیسہ کمانے میں لگی ہوئی تھی، انہیں عوامی مسائل سے کوئی سروکار نہیں تھا۔ الیکشن میں ہم نے کہا تھا کہ مایوسی ختم ہوگی، حالات ٹھیک ہوں گے۔ آج دنیا کے تمام ممالک معیشت کی تعریف کر رہے ہیں۔ جیسے ہی بانی PTI کال دیں گے ہم اسلام آباد جائیں گے، بڑے منظم پلان کے ساتھ مارچ کریں گے۔ نومبر کے لانگ مارچ میں ہم سے جو غلطیاں ہوئی ہیں انہیں نہیں دہرائیں گے، اکٹھے بیٹھ کر لوگوں سے رہنمائی بھی لیں گے۔ PTI خیبر پختونخوا کے صدر جنید اکبر کا کہنا ہے علمین گنڈا پور نے بانی PTI کی رہائی کے لیے بہت کوشش کی ہے، ہم نے ماضی کی غلطیوں اور تجربات سے سیکھنا ہے۔ جنید اکبر کی زیر صدارت پارٹی رہنماؤں کا پہلا اجلاس 8 فروری کو سوابی میں ہونے والے جلسے کی تیاریوں کے لیے حکمت عملی طے کی جائے گی۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری نے کہا ہے کہ آرمی چیف قوم کے لیے جو کر رہے ہیں وہ کرتے رہیں، چاہے SIFC کے ذریعے ہی کریں یا ظالموں سے وسائل چھین کر کریں۔ کراچی میں فلاحی ادارے کے تحت میگا IT ٹیسٹ کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ IMF سے اربوں روپے لیے گئے، بتایا جائے کہ وہ کہاں گئے۔ ہر سسٹم کو بند کر دیا جائے، اب بس عوام کا سسٹم چلے گا۔ میں آج آرمی چیف سے درخواست کرتا ہوں کہ خدا را اس قوم کے لیے جو آپ کر رہے ہیں وہ کرتے رہیں، چاہے SIFC کے تھرو کریں، چاہے ظالموں سے اس ملک کے وسائل سے جان چھڑا کر یہ وسائل عوام میں بانٹ دیں۔ آپ یقین کریں یہ 24 کروڑ عوام ساری زندگی آپ کو دعائیں دیتی رہی۔ ہمیں ایسے لوگ نہیں چاہیے جو نعرے تو جمہوریت کے مارے لیکن خون عوام کا چوس لیں، جو نعرے تو جمہوریت کے مارے اور میرے ان نوجوان بہن بھائیوں کے ہاتھ میں قلم کے بجائے کلشن کوف دے دیں۔ یہ شہر کراچی جو آپ کا شہر ہے، بتاؤ اللہ کو حاضر ناظر جان کر
क्या बिजली, पानी, गैस मिल रहा है? रोजगार मिल रहा है? क्या यहाँ से जाकर लाखों रुपए की नौकरियां तुम्हारा इंतजार कर रही है? क्यों नहीं कर रही? अरबों रुपए IMF से लिए थे, कहाँ गए वो पैसे? तुमने तो नहीं लिए। क्या तुम्हारे पास है? मेरे पास भी नहीं है। पैसे कहाँ गए? ऐसे नहीं चलेगा। ये सिस्टम वगैरह सब बंद। हवा का सिस्टम चलेगा, बस IT का सिस्टम चलेगा।